नाज़रीन, गजा से बहुत बड़ी खबर ये सामने आ रही है कि यासिर अबू शबाब की मौत के बाद जो मिलिशिया है उसने रेजिस्टेंस के सामने जो है वो सरेंडर करना शुरू कर दिया है। ये इजराइल के लिए एक बहुत बड़ा धचका है कि वो मिलिशिया जिसको इजराइल इस्तेमाल कर रहा था उसने रेजिस्टेंस के सामने जो है वो सरेंडर करना शुरू कर दिया है। और इजरायली आर्मी चीफ ने ये कहा है कि एक सडन वॉर जो है वो किसी भी वक्त शुरू हो सकती है और इजराइल इस हवाले से हाई अलर्ट के ऊपर है। और वॉल स्ट्रीट जर्नल ने ये रिपोर्ट दी है कि इजराइल जो है गजा के अंदर टनल्स को फ्लड कर रहा है विद वाटर, ताकि अंदर जो फाइटर्स मौजूद हैं वो सफोकेशन के साथ जब वो मारे जाएं या फिर बाहर आकर जब वो सरेंडर कर दें, और टनल्स को जब वो फ्लड किया जा रहा है विद वाटर्स। अच्छा, इजराइल की जो सर्वेलेंस है नाज़रीन, वो सबके लिए बड़ा खतरा बन रही है और सबसे ज्यादा जो इजरायली सर्वेलेंस का शिकार हो रहा है वो खुद अमेरिका है। अमेरिका इस वक्त इजरायली सर्वेलेंस का बहुत बड़ा विक्टिम बन चुका है। इससे पहले ये खबर सामने आई जो कि बहुत बड़ा नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट है अमेरिका के लिए कि इजरायली फर्म्स जो हैं वो जिनको इजरायली इंटेलिजेंस एजेंसीज ऑपरेट कर रही है वो 70 फेडरल यूएस एजेंसीज के अंदर पेनिट्रेट कर चुकी हैं। ठीक है ना, यानी ये इससे बड़ा अमेरिका के लिए कोई नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट हो नहीं सकता है। उनकी तमाम मतलब यू नेम इट, और ये तो पूरे का पूरा अमेरिका है ना, ये जो 70 फेडरल यूएस एजेंसीज हैं उन तमाम में इजराइल जब वो पेनिट्रेट कर चुका है। और अभी ये खबर सामने आ रही है कि सदरन इजराइल में इजराइल ने जो एक फैसिलिटी बनाई है गजा के सीज फायर को मॉनिटर करने के लिए, जिसमें अमेरिकन मौजूद हैं, जिसमें बरतानिया है, जिसमें बाकी मुल्कों से भी ऑफिशियल जब वो विजिट करते रहते हैं, तो वहां पर भी इजराइल सर्वेलेंस कर रहा है। अमेरिकन फौज क्या बात कर रही है, उनकी क्या कन्वर्सेशंस हो रही है, कौन मिलने आ रहा है, वो क्या बात कर रहा है, और जो सेंसिटिव कन्वर्सेशंस हैं वो उस सारी की रिकॉर्डिंग्स इजराइल के पास जा रही है। और जो अमेरिकन हैं उस पर काफी गुस्से में है। डेफिनेटली गुस्सा तो होगा। देखिए, माहौल खराब होता है, प्रोफेशनलिज्म है, एक मिलिट्री है, एक तरीकाकार है, और वहां पर स्टाफ है, लोग हैं, आ रहे हैं, विजिट करने वाले हैं, पता चले जी यहां पर इजराइल जब वो रिकॉर्डिंग्स कर रहा है, तो ऐसे ऐसे चलता नहीं है मामला। तो वो जो अमेरिकन कमांडर है उसने इजरायली कमांडर को बुलाया और काफी ज्यादा उनकी यानी गुस्से का इजहार जब उसने किया है। तो ऊपर जो भी मामला चल रहे होते हैं, अगर ऑन ग्राउंड भी इस तरह की हरकतें शुरू हो जाएं तो उससे फिर बहुत बड़े मसाइल पैदा होते हैं। यानी अब आप देखें ना कि अमेरिका और इजराइल इन कोऑर्डिनेशन काम कर रहे हैं, दोनों की पॉलिसी एक है, मुकम्मल सपोर्ट है, लेकिन अगर इजराइल उनकी रिकॉर्डिंग शुरू कर दे तो ये तो बहुत बड़ा यानी कि एक मिसट्रस्ट है ना, कि उनको एतबार नहीं है कि अमेरिकन क्या बात कर रहे हैं, उनकी रिकॉर्डिंग्स वो लेकर बैठे हुए हैं। तो इस पर मामला वहां पर बड़े खराब हुए, लेकिन अमेरिका इस वक्त खुद विक्टिम बन चुका है इजराइल का, उसकी सर्वेलेंस का। अच्छा, अब आप जरा अंदाजा करें एक और कितनी बड़ी रिपोर्ट जारी हो गई है। अमेरिकन नेवी ने रिपोर्ट जारी की है जो यमन के साथ जंग हुई है, जिसमें अमेरिका को पीछे हटना पड़ा और अमेरिका अपनी पूरी मिलिट्री माइट के साथ आया। वर्ल्ड वॉर 2 के बाद सबसे बड़ी जो नेवल बैटल अभी तक हुई है वो यमन में रेड सी के अंदर हुई है, और लेकिन अमेरिका को सीज फायर करना पड़ा। अमेरिका अपने मकासद में कामयाब नहीं हो सका। आज अमेरिकन नेवी ने रिपोर्ट जारी करते हुए कहा है कि उनको सीवियर डैमेज का सामना करना पड़ा। पहली बार अमेरिकन नेवी ने यह इतराफ किया है कि 4 उनके जो जहाज हैं वो डायरेक्ट यमनी स्ट्राइक के अंदर जब वो डैमेज हुए, उनका नुकसान हुआ है। ये बहुत बड़ी खबर है, और ये अमेरिकन जो नेवी है उसकी जो सुप्रीमेसी है, उसकी जो मिथ है, उसको भी ये रिपोर्ट तोड़ रही है। यानी यमन की तो कोई हैसियत नहीं ना अमेरिका की ताकत के सामने, और यमन ने अमेरिकन नेवी को इस हद तक डैमेज किया, तो ये तो बहुत बड़ी बात है। और इसलिए आप देखिए कि फिर अमेरिका को क्यों जाना पड़ा, अमेरिका ने सीज फायर यमन के साथ क्यों किया, तो उसकी आज वजह सामने आ रही है कि उनका नुकसान ही इतना बड़ा हुआ है। अच्छा, यूई बैक्ड जो ग्रुप्स हैं वो यमन में जो दूसरे वाला एरिया जहां पर दूसरी गवर्नमेंट है, तो वहां पर जो की ऑयल एरियाज हैं वहां पर आगे बढ़ रहे हैं वो। अच्छा, थाईलैंड और कंबोडिया की जंग ऐसा लग रहा है नाज़रीन कि अब इरिवर्सिबल पॉइंट पर पहुंच चुकी है, यानी ये जंग होने जा रही है। और क्योंकि हुआ यह है कि पहले तो बॉर्डर में कैजुअलिटीज हुई, अब क्या हुआ है कि बेसिस के ऊपर अटैक्स हुए, और उसके बाद जेट्स को डिप्लॉय कर दिया गया है जवाबी अटैक्स के लिए। तो अब लग रहा है कि ये जंग जो है वो काफी नागुज़ीर हो गई है, यानी एक और राउंड अब होकर रहेगा, क्योंकि बहुत बड़ी एस्केलेशन है ना, बेसिस के ऊपर अटैक हो गया। अच्छा, इसके साथ नाज़रीन आप जरा देखिए, अमेरिका जो एम्पायर के रोल से पीछे हट रहा है वो कोई अपनी मर्जी से पीछे नहीं हट रहा है।
बात यह है कि अब दुनिया बदल रही है, दुनिया में पावर स्ट्रक्चर बदल चुका है। हमने ये बात की थी नाज़रीन, आपको याद होगा कि ये जो ट्रेड वॉर ट्रंप छेड़ रहा है ये एक बहुत बड़ा गैम्बल है। ट्रंप ने अपने पूरे एम्पायर की ताकत को दांव पर लगा दिया है। अगर ट्रंप ये ट्रेड वॉर ना जीत सका तो उसके सारे एम्पायर की ताकत जब वो एक्सपोज हो जाएगी, क्योंकि अजम्पशन यही है कि अमेरिकन इकोनॉमी वो किसी को भी क्रश कर सकती है। अगर ट्रेड वॉर में ट्रंप साहब नाकाम हो गए तो वो ताकत एक्सपोज हो जाएगी। तो ट्रंप साहब वो जंग हार चुके हैं, ट्रेड वॉर में बहुत बुरे तरीके से शिकस्त हुई है। आज ये रिपोर्ट सामने आ रही है कि चाइना ने $1 ट्रिलियन 1000 बिलियन डॉलर्स उसका ट्रेड सरप्लस है, डिस्पाइट अमेरिकन टैरिफ सैंक्शन ये वो सारा कुछ करके। यानी अमेरिका ने अपना पूरा जोर लगा लिया और चाइना नीचे तो क्या आना, वो उस सरप्लस के अंदर गया है, यानी पहले से भी ज्यादा फायदे के अंदर गया है। $1 ट्रिलियन का सरप्लस है। तो ये बहुत बड़ी जीत है। और ये जो अमेरिका पीछे हट रहा है ना, बिला वजह पीछे नहीं हट रहा है, वो देख रहा है भाई ट्रेड वॉर आपने छेड़ी, कामयाबी आपको हो नहीं सकी, चाइना से आप कोई बात मनवा नहीं सके, तो जब आप नहीं मनवा सके तो फिर पीछे ही हटना पड़ेगा ना। बात यह है, या फिर चाइना के ऊपर जाकर हमला कर दे। तो ये इस बात का सबूत है कि कैसे एक नई दुनिया इमर्ज कर चुकी है। आज की जो पावर डायनामिक्स है वो कैसे शिफ्ट कर रहे हैं। अच्छा, उधर जापान और चाइना का फड्डा बढ़ रहा है। जब से नई जापान की प्राइम मिनिस्टर आई हैं तो उनकी जो पॉलिसीज है वो बहुत अजीबोगरीब है। अमेरिका पीछे हट रहा है काइंड ऑफ, तो जापान ये समझता है कि वो चाइना से लड़ लेगा। तो जो नई जापान की प्राइम मिनिस्टर आई हैं, जिनको वेस्टर्न मीडिया बहुत उठा रहा है, वेस्टर्न मीडिया जब बहुत आयरन लेडी करके बयान कर रहा है, यही हाल इन्होंने यूक्रेन का किया। ज़ेलेंस्की आ गया, क्या मर्द आहन और ये पता नहीं क्या करके, ज़ेलेंस्की लेजेंड और ये सारा किया, और ये यूक्रेन का असर देखिए। तो अब जापान को वो हलाशेरी दे रहे हैं, और जापान की जो नई प्राइम मिनिस्टर है वो काफी हार्ड लाइनर है। तो अब वहां पर कशीदगी बहुत है। एक तो वो फाइटर जेट वाला वाकया हुआ है, जापान कह रहा है कि चीन के जहाजों ने हमें निशाने पर लिया। आज चाइना के जो एम्बेसडर हैं उनको भी समन किया गया है जापान के अंदर, और चाइना की सख्त स्टेटमेंट आ रही है कि जापान ताइवान से दूर हो जाए, वगरना इसके बड़े संगीन नतीजे भुगतना पड़ सकते हैं। तो हमें एक बड़ी एस्केलेशन मिडिल ईस्ट से लेकर, लैटिन अमेरिका से लेकर, पैसिफिक से लेकर, ठीक है ना, और यूक्रेन की जंग जो अभी रुकने के एक बार फिर जो चांसेस हैं वो खत्म होते हुए नजर आ रहे हैं। तो यानी वो जंग भी मजीद बिगड़ने के खतरात हैं। अच्छा, सबसे पहले जो यासिर अबू शबाब के हवाले से खबर आ रही है, ये जो मिलिशिया है, देखिए इजराइल की आर्मी मिडिल ईस्ट की सबसे बड़ी आर्मी कही जाती है। वो छोटे से गजा में गई, 2 साल तक उसने नस्लकुशी की, यानी उसको एक खुली छूट दी गई, उसके बावजूद वो हमास को डिफीट नहीं कर सकी। फिर इजराइल ने जब वो गैंगस्टर्स मिलिशिया ये गजा के अंदर छोड़ दिए, और शिन बेत का कल का इंटरव्यू है न्यूयॉर्क टाइम को कि इस मिलिशिया का इजराइल को बहुत फायदा हुआ है, ये इजराइल के लिए काम कर रही है और ये बड़ी फायदामंद है। तो मिलिशिया छोड़ दी गई। ये असल में इनकी शिकस्त की अलामत है कि इजरायली सोफिस्टिकेटेड आर्मी उसको मिलिशिया की मदद लेना पड़े। गैंगस्टर्स, क्रिमिनल माइंडेड लोग वो अंदर भेजे गए। यासिर अबू शबाब जो कि गद्दार, ठीक है ना, गद्दार, और वो मारा गया। अब पता ये चल रहा है कि वो मिलिशिया हमास के सामने सरेंडर करना शुरू हो गई। इजरायली मीडिया, आफ्टर द किलिंग ऑफ अबू शबाब मिलिशिया एलिमेंट्स हैव बिगन सरेंडरिंग देमसेल्फ टू हमास। ये एक और थप्पड़ है इजराइल के मकरू चेहरे के ऊपर। आईडीएफ का क्या हशर हुआ है उसकी रिपोर्ट भी मैं आज आपके साथ शेयर करता हूं। आज इजरायली डिफेंस मिनिस्ट्री की नई रिपोर्ट जारी हो गई है, इजराइल की कितनी कैजुअलिटीज हुई हैं, और फिर इन्होंने भेजे ये गैंगस्टर्स, क्रिमिनल्स, ये मिलिशिया, तो वो सरेंडर करना शुरू हो गए। ये इसके मकरू चेहरे के ऊपर एक और थप्पड़ है। अल जजीरा लिख रहा है, मेंबर्स ऑफ द आर्म्ड मिलिशिया इन गाजा हैव बिगन सरेंडरिंग देमसेल्व्स टू हमास। तो ये बात हो गई। अब यानी ये जंग नहीं हुई, जंग होती है, फौजें लड़ती हैं, जंगी तरीकाकार से लड़ती हैं। यहां पर तो हर एक कायदे कानून को तोड़ा गया है। कोई टूल नाज़रीन इन्होंने ऐसा नहीं छोड़ा है कि इन्होंने हमास को शिकस्त देने के लिए कोई कसर बाकी छोड़ी हो। लोगों को खिलाफ करने की कोशिश की, खाना जंगी की कोशिश की, जंगी जराइम किए, नस्लकुशी की, खाना पीना, मेडिसिन, अस्पताल रोका, तबाह किया, बच्चों तक का खाना जो है वो रोक लिया गया। क्या कुछ नहीं हुआ। आज वॉल स्ट्रीट जर्नल की ये रिपोर्ट है कि इजराइल जो है वो टनल्स को फ्लड कर रहा है विद वाटर टू फोर्स द फाइटर्स टू कम आउट और सफोकेट। टनल्स में पानी भेज रहा है, ये सीज फायर है, टनल्स में पानी भर रहा है ताकि सफोकेशन से हमास के फाइटर्स अंदर मारे जाएं, या फिर
باہر آ کر سرنڈر کریں. یعنی آپ اندازہ کریں, یہ ہے سوفسٹیکیٹڈ آرمی دنیا کی. اچھا, اب میں آپ کے سامنے رپورٹ رکھنے جا رہا ہوں جو آج اسرائیلی ڈیفنس منسٹری کی رپورٹ ہے. مختلف چیزیں ہیں کہ بھئی کتنا نقصان اسرائیل کا ہوا ہے. تو آج ہمارے پاس ایک بار پھر آفیشیل نمبرز ہیں جس کے مطابق 82,000 کیجویلٹیز ہیں. یہ مصر کی فوج جا کر حملہ ور نہیں ہوئی ہے, یہ سعودی عرب سے فوجیں نہیں نکلی ہیں, ٹھیک ہے نا, یہ ترکی سے فوجیں نہیں نکلی ہیں, یہ حماس اور حزب اللہ نے یہ کیجویلٹیز کی ہیں اسرائیل کی. تو بات یہ ہے کہ اسرائیل ہار چکا ہے. الشرع نے پہلی بار اسرائیل کے خلاف وہ بولا ہے اور اس نے کہا کہ اس کو غزہ میں شکست ہوئی اور غزہ میں اس نے میسیکر کیا ہے, اور اس تباہی کو جو اس نے غزہ میں مچائی اور جو میسیکر کیا اس کو چھپانے کے لیے یہ ادھر ادھر کرائسس پھیلا رہا ہے. 82,000, اور یہ ہمارے نمبرز ہیں, آفیشیل نمبرز ہیں. سرج ان اسرائیلی سولجرز کیجویلٹیز اوورویلم منسٹری آف سیکورٹی. مزید نمبرز اس میں ایڈ ہو رہے ہیں کیونکہ جو زخمی ہیں اور ڈیفرنٹ ڈسابلٹیز کا شکار ہیں وہ کلیم بھی کر رہے ہیں کہ بھئی ہمارا یہ نقصان ہوا ہے تو ہمارا خرچہ پانی یہ لگایا جائے یا ہماری میڈیکل کیئر کی جائے. سو اوور 82,000 اسرائیلی سولجرز آر ریسیونگ ٹریٹمنٹ. اس وقت 82,000 اسرائیلی فوجیوں کا ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے. As psychological and physical injuries surge since October 7. اسرائیلی منسٹری آف سیکورٹی جو ہے وہ اوور ویلم کر گئی ہے with tens of thousands, دسیوں ہزار نئے کلیمز ہے وہ سامنے آ رہے ہیں آف انجریز. بھئی زخمی ہوئے, اب وہ مزید ان کی رجسٹریشن جو وہ ہو رہی ہے اور مزید ان کے کلیمز سامنے آ رہے ہیں. اور اس میں بلائنڈنس کے کیسز بھی شامل ہیں, نابینا ہو چکے ہیں ان کے بہت سارے فوجی, کسی کی ٹانگ نہیں ہے, کسی کے بازو نہیں ہے اور نابینا شامل ہیں. اور 82,000 کے اندر بیسیکلی یہ 82,400 ہیں. 82,400 میں سے 9% خواتین ہیں اسرائیلی جو فیمیل سولجرز ہیں, اور اس میں سے جو 49% تمام ڈسیبل ہیں وہ مینڈیٹری سروس کے درمیان ہوئے, 26% جو وہ ریزرو ہے, 13% جو ہے وہ پرماننٹ سروسز سے ہے, اور 9% جو ہے وہ امنگ پولیس پرسنل ہیں. اچھا, اراؤنڈ 22,000 نیو کیجویلٹیز جو وہ سامنے آ رہی ہیں, اور جس کے اندر 49% جو نئی کیجویلٹیز اب رجسٹر ہوئی ہیں جس میں 49% انڈر دا ایج آف 30 ہے, بالکل نوجوان. اور اس میں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ 2026 تک جو ہے 10,000 مزید کیجویلٹیز کے نمبر جو ہے اس میں ایڈ ہو جائیں گے, یعنی یہ تعداد 100,000 کے قریب جو وہ پہنچ جائے گی. تو اس سارا کا خرچہ جب اسرائیل کو برداشت کر 100,000 کے قریب کیجویلٹیز تک معاملہ پہنچ سکتا ہے. 82,000 ٹریٹمنٹ ہو رہا ہے. تو یہ ہے وہ نقصان جو اسرائیل کا ہوا ہے. تو اس کو وہ چھپانے کے لیے اگر آپ دیکھیں 2 سال میں یعنی اتنی کھلی چھوٹ دی گئی ہے, اس کے باوجود اسرائیل نے کیا اچیو کیا؟ حماس کا سروائیول ہی اسرائیل کی شکست ہے. حزب اللہ موجود ہے, سروائیو کر رہی ہے, انصار اللہ موجود ہیں, ایران کی رجیم موجود ہے. ٹام بیرک نے کہا 2 دفعہ ہم نے کوشش کی اور فیل ہوئے, تو یہ ان کی شکست کا ثبوت ہے. لیکن بہرحال یہ جو زائنسٹ ہیں یہ آخری حد تک یہاں پر وائلنس ہی کریں گے اور ان سے کوئی امن کی توقع نہیں ہے, لیکن یہ اپنے پھر عبرتناک انجام کو بھی پہنچیں گے. اسرائیلی آرمی چیف یہ کہہ رہا ہے کہ وی آر پریپیرنگ فار دا آؤٹ بریک آف اے سڈن وار اینڈ وی مسٹ بی آن ہائی الرٹ آن آل فرنٹس. کسی بھی وقت جو ہے وہ اچانک جنگ چھڑ سکتی ہے اور تمام فرنٹس پر میں سے کسی ایک پر کبھی اور ایک سے زیادہ پر بھی. پھر ٹائمز آف اسرائیل نے اس کو لکھا ہے, اسرائیلی آرمی چیف کے بیان کو, دا آئی ڈی ایف از پریپیرنگ فار دا سینیریو آف سرپرائز وار. اب یہ اسرائیلی آرمی چیف کا بیان ہے کہ سرپرائز سڈن وار کسی بھی وقت شروع ہو سکتی ہے. دوسری طرف ایک اور رپورٹ جس نے امریکنز کو ہلا کے رکھ دیا ہے کہ امریکن ملٹری اسرائیل کی سرویلنس میں ہے. امریکہ سب سے بڑا وکٹم بنا ہوا ہے اسرائیل کی جاسوسی کا. تو اسرائیلی اسپائنگ آن یو ایس اسٹاف ایٹ غازہ جو مانیٹرنگ سینٹر ہے, اسپاک میجر ڈپلومیٹک الارم. یعنی دیکھیں یہ کہتے ہیں نا بھائی ایران میں جا کر اسرائیل نے یہ آپریشنز کر لیے, یہ جاسوسی کر لی, اور وہ امریکنز ہی اسرائیل سے محفوظ نہیں ہے. ایران نے تو پھر بڑی بہادری کے ساتھ ان کا سامنا کیا اور اسرائیل کے اندر پینیٹریٹ کر گیا ایران. تو امریکنز ہی اسرائیل سے محفوظ نہیں ہے. یو ایس اور اس کے جو باقی اتحادی ہیں, برطانیہ باقی ہیں, یورپینز, ان کے جو پرسنل ہیں انہوں نے رپورٹ کیا ہے کہ اسرائیل کی سرویلنس ہو رہی ہے جو ان کی بیس ہے ساؤتھ غزہ کے اندر, سو کالڈ سیز فائر کو مانیٹر کر رہی ہے, اور اس میں ایکسٹینسو لیول کی سرویلنس
ہو رہی ہے امریکن پرسنلز کے اوپر، اور اس میں اوپن اور کووٹ خفیہ ریکارڈنگز تک ہو رہی ہیں جو سینسٹیو ان کی آپس میں کنورسیشنز ہیں، اور ریسنٹ ویکس کے اندر کافی زیادہ ان میں تلخ کلامی ہوئی ہے۔ امریکن کمانڈر نے جو اسرائیلی کاؤنٹر پارٹ ہے، اسرائیلی کمانڈر، اس کو بلایا اور اس کو کہا کہ یہ ریکارڈنگز جو ہے وہ ڈیلیٹ کی جائیں، ختم کی جائیں، اور سٹاف ممبرز اور جو وزٹنگ آفیشلز ہیں انہوں نے بھی اس پر وہ ہکے بکے رہ گئے کہ یہ یہاں پر ہو کیا رہا ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ ٹرمپ اور نیتن یاہو بیٹھ کر کیا پلاننگ کر رہے ہیں وہ ایک الگ بات ہے، لیکن جو نیچے آپ کے لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں وہ ایک پروفیشنل انداز میں کام کر رہے ہوتے ہیں نا۔ امریکن ملٹری ہے، دنیا کی سب سے سوفسٹیکیٹڈ پروفیشنل ملٹری ہے، وہ ایک سٹرکچر کے تحت ایک خاص طریقے سے کام کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اب وہاں پر جو بیس ہے، مطلب بہت سارے آفیشلز بیٹھے ہیں، سٹاف کے لوگ ہیں، باقی یورپینز آ رہے ہیں، باقی آ رہے ہیں، تو وہ ایک یعنی پروفیشنل انداز میں کام کر رہے ہیں۔ اب وہاں بھی اسرائیل گھسا ہوا ہے اور ان کی سرویلنس کر رہا ہے، ان کی ریکارڈنگز کر رہا ہے، تو کیسا ماحول وہاں پر بنا ہوگا؟ امریکن ملٹری کیا سوچ رہی ہوگی؟ مطلب پلاننگ ٹھیک ہے، ٹرمپ، نیتن یاہو، باقی ان کی لابی بیٹھ کر کیا کرتی ہے وہ ایک ڈیفرنٹ چیز ہے، لیکن اگر آپ نیچے ہی اتنا زیادہ میس کر دیں گے اور اتنا زیادہ خود ان پروفیشنل ہو جائیں گے اور ایسی گھسپیٹ ایک دوسرے میں ہو رہی ہوگی تو اس کے کوئی اچھے اثرات نہیں پڑتے ہیں۔ تو پہلے اتنی بڑی امریکہ کے لیے خبر کہ 70 ایجنسیز میں وہ گھسے ہوئے ہیں، اب یہاں بھی وہ گھسے ہوئے ہیں اور پتہ نہیں کہاں کہاں پر ہوں گے۔ تو بہرحال یہ امریکہ کو دیکھنا ہے۔ اچھا، عجیب خبر ہے، اسرائیلی میڈیا کہہ رہا ہے کہ اسرائیل نے امریکہ کو خبردار کیا ہے، وارن کیا ہے کہ حماس کو اگر ڈسارم نہیں کیا جاتا تو پھر ہم دوسرے انداز میں جواب دیں گے۔ اچھا جی، اور انہوں نے یونروا کا جو ہیڈ کوارٹر ہے وہاں پر ریڈ کیا ہے، اور یونروا نے کہا ہے کہ ہمارے مینڈیٹ کو بڑھایا جائے، اور جو اسرائیل غزہ میں کر رہا ہے، ویسٹ بینک میں کر رہا ہے اور یروشلم میں کر رہا ہے، اس کا جواب ایسے ہی آنا چاہیے کہ ہمارے مینڈیٹ کو اور بڑھا دیا جائے۔ یہ بہت بڑی بدماشی ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ یونروا کے ہیڈ کوارٹر میں جا کر اس نے ریڈ کیا ہے۔ یونروا کو یہ اس لیے تباہ کرنا چاہتا ہے کہ اس کے پاس تمام فلسطینیوں کا ریکارڈ ہے، جو مہاجر ہیں ان کا ریکارڈ بھی یونروا کے پاس ہے۔ یمن کے حوالے سے اسرائیلی نیوی نے رپورٹ جاری کر دی ہے جو ان کی بہت بڑی شکست کا ثبوت ہے، جس میں انہوں نے بتایا کہ 4 کے قریب جو امریکن جیٹس ہیں وہ ڈائریکٹ یمنی اٹیک میں تباہ ہوئے۔ نیوی ریلیز کیٹاسٹروفک فائنڈنگز انوالونگ یو ایس ہیری ٹرومین، یہ ایئر کرافٹ کیریئر وہاں پر کھڑا ہوا تھا نا، یعنی اتنی بڑی شکست یمن کے ہاتھوں ان کا یہ حشر ہوا ہے۔ آج خود مان رہے ہیں F-18 سپر ہارنٹ جو جیٹ ہے شاٹ ڈاؤن بائی دا نیوی کروزر انویسٹیگیشن فائنڈنگز ریلیزڈ۔ انویسٹیگیشن شو کہ فیلئرز بیہائنڈ کیریئر ہیری ٹرومین کولین لاس آف 3 سپر ہارنٹس۔ اچھا جی، اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ لیڈرشپ کا فیلئر، ٹریننگ گیپس اور مال فنکشننگ آف اکوپمنٹس نے بھی صحیح کام نہیں کیا۔ یہ امریکن نیوی کی بات ہو رہی ہے۔ یو ایس ہیری ٹرومین ریویلز اٹس وونڈز ان دا ریڈ سی، سفرڈ سیویئر ڈیمیج، شدید نقصان ہوا فرام دا ڈائریکٹ یمنی میزائل اٹیکس، شیکنگ دا myth آف یو ایس نیول سپریمیسی ان فرنٹ آف دا ورلڈ۔ جو امریکن نیوی کی سپریمیسی ہے وہ شیک کر کے رکھ دی ہے یمن نے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو کچھ ریڈ سی میں ہوا ہے نا، اس کا ڈیٹا ایران کے پاس گیا ہے، اس کا ڈیٹا چائنا کے پاس گیا ہے، اس کا ڈیٹا رشیا کے پاس گیا ہے کہ ان کے ایئر کرافٹ کیریئر کیسے کام کرتے ہیں اور جو ہے وہ کیسے ان کو پینیٹریٹ کیا جا سکتا ہے، یہ سارا ڈیٹا ان کے پاس گیا ہے۔ اور اس میں بہت ممکن ہے کہ یہ ڈیٹا آج وینزویلا کے پاس بھی پہنچ چکا ہو، کیونکہ یہ سارے آپس میں اتحادی ہیں۔ اچھا، یو ای بیک جو گروپس ہیں وہ یمن میں مزید آگے بڑھ رہے ہیں۔ آج انہوں نے مزید کی آئل فیسلٹی جو ہے وہ ایسٹ آف یمن اس پر قبضہ کر لیا۔ یہ یو ای بیک گروپس ہیں، ادھر سعودی بیک گروپس جو ہیں ان کو مطلب وہ پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ اچھا جی، ایک سیکرٹ سمٹ ہوا ہے نیو یارک کے اندر، قطری آفیشلز، موساد چیف اور سٹیو وٹکاف، ان کی وہاں پر نیو یارک کے اندر ایک خفیہ ملاقات ہوئی ہے۔ اچھا، یو ایس ایمبیسڈر ٹو لیبنان یہ کہہ رہا ہے کہ دیر از پاسبلٹی کہ جو لیبنیز آرمی کمانڈر ہے اس کا امریکہ کا دورہ ہو جائے، جس کو پہلے کینسل کر دیا گیا تھا۔ اچھا، سیریا بہت بڑے خطرات کے اندر موجود ہے۔ جو ایلاوائٹس ہیں جنہوں نے کچھ دن قبل یہ خبردار کیا تھا کہ اب اگر ہمارے اوپر حملہ ہوا تو ہم جواب دیں گے، جس کے بارے میں ہم نے تازہ ترین یہ رپورٹ شیئر کی کہ 70,000 فائٹرز ان کے پاس ہیں، وہ کسی بھی وقت ان کو موبلائز کر سکتے ہیں اور یہ سول وار کا ایک نیا چیپٹر ہوگا۔ وہاں پر آج سٹرائک ہے ایلاوائٹ ایریاز میں، وائڈ سپریڈ سٹرائک ان سیریا آفٹر ایلاوائٹ لیڈرز کال، یعنی یہ شو آف پاور ہے کہ ہم اس ایریا میں کنٹرول میں ہیں۔ تو ایلاوائٹ لیڈرز نے سٹرائک کال کی ہے تو وہ کامیاب ہڑتال ہوئی ہے۔ تو یہ
शो ऑफ पावर है कि यहां के लोग हमारे कंट्रोल में हैं। अच्छा, उधर क्या हुआ है कि कंबोडिया ने मिलिट्री बेस पर, थाईलैंड की मिलिट्री बेस पर अटैक किया है। वन ऑफ द थाई सोल्जर जो है वो उसमें मारा गया है, 2 अदर जख्मी हैं, एंड थाईलैंड ने F-16 डिप्लॉय कर दिए टू कैरी आउट रिटेलिएटरी अटैक्स। मेरे ख्याल से अब ये जो अटैक हुआ है इसके बाद एक और राउंड तो नागुजीर हो चुका है। मतलब चलो बॉर्डर में जो हुआ, माइंस फट गई, ये वो, यहां मिलिट्री बेस पर अटैक हुआ और उसमें ये कैजुअलिटीज उनकी हुई हैं, तो काफी खतरात है कि जंग दोबारा छिड़ जाए। अच्छा, अब जरा ये रिपोर्ट देखिए, चाइनाज ट्रेड सरप्लस हिट्स $1 ट्रिलियन डिस्पाइट ड्रॉप इन एक्सपोर्ट्स टू यूएस। अमेरिका के टैरिफ, अमेरिका की धमकियां, और अमेरिका ने अपनी जो मईशत है उससे बाहर निकाला चाइना को। चाइना के बारे में ये कहा जाता है कि उसका सबसे बड़ा फियर ये था कि अगर कभी अमेरिका ने उसको अपनी इकोनॉमी से निकाल दिया तो फिर चाइना क्या सर्वाइव करेगा, कैसे करेगा, क्या होगा। ये चाइना का सबसे बड़ा फियर था जिसको ट्रम्प ने आकर दूर कर दिया। चाइना को पता लग गया कि भाई ये है अमेरिकन इकोनॉमी और इससे निकल गए हम तो हमारा क्या होगा या क्या नहीं होगा। तो चाइना, ये एक होता है भाई आप उसी स्टैट्स में रहे हैं तो भी आपकी कामयाबी होती है कि आप सर्वाइव कर गए। ये तो सर्वाइवल तो एक साइड पर रह गया ना, वो $1 ट्रिलियन सरप्लस के अंदर गए हैं। यानी चाइना ने, ये मामूली चीजें नहीं होती, ये वंस इन अ सेंचुरी होती हैं ऐसी चीजें। तो यानी चाइना ने ये, क्योंकि हर किसी के पास एस्टिमेट होता है ना, चाइना को खुद भी नहीं पता कि ये होगा या नहीं होगा, काइंड ऑफ। और अमेरिका ने भी एक गैम्बल खेला कि नहीं ये तो फारिग हो जाएंगे, तो चाइना ने करके दिखा दिया। चाइना को खुद भी अब कॉन्फिडेंस होगा कि भाई हम $1 ट्रिलियन के ट्रेड सरप्लस में गए हैं और इसमें हमने चीजें अमेरिका में नहीं बेची हैं, बाकी दुनिया में बेची हैं। यानी अमेरिका की मशल से हम निकल भी गए तो फर्क नहीं पड़ता है। $1 ट्रिलियन, ये बहुत बड़ी शिकस्त है जो अमेरिका को हुई है। यही वजह है कि अमेरिकन एम्पायर पीछे हटने पर मजबूर हुआ। हालांकि जब ट्रंप ट्रेड वॉर अनाउंस कर रहा था उस वक्त उसका लहजा क्या था, उसकी लैंग्वेज क्या थी, चाइना के बारे में उसका रवैया क्या था, तो चाइना ने आगे से मिनरल्स बंद कर दिए और जो चीजें ट्रंप चाह रहा था नहीं हुई, और चाइना ने ऊपर से ये करके दिखा दिया। ये बहुत, यानी बदलती हुई दुनिया की ये रिपोर्ट है, वगरना ये हो ही नहीं। अभी 2002 में 2-3 के अंदर जब चाइना वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर बना है तो अमेरिका ने कहा अच्छा ठीक है चाइना को भी बना दो, यानी काइंड ऑफ रेडिक्यूल करते थे कि चाइना क्या है, ठीक है इसको भी बना दो तो क्या हो जाए। आज वो चाइना यहां खड़ा हुआ है। उधर जनाब अली जापान के साथ एस्केलेशन बढ़ रही है। जापान समन्स चाइनीज एनवॉय ओवर रडार लॉक इंसिडेंट। जापान ये कह रहा है कि चाइनीज जेट्स ने हमें निशाने पर लिया। चाइना कह रहा है नहीं हमने ऐसा नहीं किया, हो सकता है चाइना ने किया लेकिन उन्होंने एनवॉय को बुलाया। चाइना ने कहा है कि हम जापान को कह रहे हैं कि वो इररिस्पॉन्सिबल स्टेप से पीछे रहे और विड्रॉ करे इट्स स्टेटमेंट्स रिगार्डिंग ताइवान। खूब कशीदगी वहां पर और फटा पड़ा हुआ है। बहरहाल ये इस वक्त की ताजा तरीन रिपोर्ट है जो आपके साथ शेयर की, ताजा तरीन वाकयात हैं। आप निराश होगा, करें इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।